सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। बहुत मेहरबानी कि आपने हमारे चैनल को वक्त दिया। सबसे पहले सवाल तो आपसे ये है कि 27वीं तरमीम जो है वो पास हो गई, सब बिल पास हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन बहुत से पार्टी वाले हैं, बहुत से वकला हैं जो उसके खिलाफ हैं। आप क्या कहेंगे इसके बारे में? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आप आए कराची डिवीजन के दफ्तर, और ये दफ्तर है तहरीक जवानान पाकिस्तान का, जिसके बानी और कायद हैं जनरल हमीद गुल रहमतुल्लाह अलैह मरहूम, और इसको लीड कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में मोहतरम जनाब चेयरमैन अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, जो कि फर्जंद हैं मरहूम जनरल हमीद गुल रहमतुल्लाह अलैह के। आपने सवाल किया तो लाजमी बेहतर समझता हूं कि अपने तारुफ के साथ आपको इस सवाल का जवाब दे सकूं और उन तमाम लोगों के हवाले से आपके सामने उन पे रोशनी भी डाल सकूं। देखिए जी, मैं सदर कराची डिवीजन तहरीके जवानान आपसे मुखातिब हूं। शफीक जान दुरानी मेरा नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह कराची में तहरीके जवानान आए रोज अल्हम्दुलिल्लाह अपनी एक्टिविटी जो है मजलूम कराची के अवाम के साथ हर जगह पे मौजूद होती है और हमेशा मजलूम अवाम की आवाज बनती है। मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरम जनाब तनवीर शाह साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं कराची डिवीजन के, और अरशद बिकिक साहब जो कि नायब सदर हैं कराची डिवीजन के। तहरीके जवानान एक मुहिब वतन सियासी जमात है जो अपने वतन और अपने वतन के तमाम दिफाई इदारों से प्यार करने का जज्बा रखती है दिल में, और इस अहद के साथ रखती है कि अवाम और इदारों के दरमियान जो फासले हैं, हमने ये फासले खत्म करने हैं। क्योंकि आज जो है इस मुल्क में जिस तरीके से दुश्मन अनासिर और गद्दार लोग बड़ी तादाद में पाए जाते हैं, तो उनका इसी मौकों पर पता चल जाता है कि 27वीं तरमीम जो है ये इस वतन के लिए, इस्लाम के लिए, सरजमीन पाकिस्तान के लिए एक बहुत ही कामयाब तरीन बिल पास हुआ है, जो इस वतन से जाबराना, जालिमाना और जो वडेराना निजाम है उसको खत्म करने के लिए और इस वतन को तरक्की और इस मुल्क को अमन की तरफ शऊर देने के लिए यह बिल पास हुआ है। और बाकायदा तहरीके जवानान का हर कारकुन, हर सिपाही इसकी मुकम्मल हिमायत का ऐलान करता है और अपने रब के हुजूर ये दुआ करता है कि या रब्बुल आलमीन हमारे आर्मी चीफ को इससे और ज्यादा इज्जत दे और कामयाबियां नसीब करे। आप पिछले 1.5 महीने से देखें कि इस वतन में, जुनूबी वजीरिस्तान में, बलूचिस्तान में, इसके अलावा केपी के मुख्तलिफ इलाकों में अल्हम्दुलिल्लाह जितने नमूदार मुर्दार लोग थे जो इस वतन में रहते हुए, इस वतन का काते हुए, इसकी शनाख्त उसके जेब में मौजूद है, मगर वो फिर भी इंडिया के जासूस बन के मेरे वतन की अमन को सबूतार कर रहे हैं। मेरे जवानों की शहादतें आए रोज ये वतन पेश कर रही है, तो हम कैसे कहेंगे कि हम इसकी हिमायत नहीं करते? हम तो फख्र से कहते हैं पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तानी अवाम जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, अमन जिंदाबाद, दहशतगर्द मुर्दाबाद, गद्दार मुर्दाबाद। हमारा दुश्मन वो है जो इस वतन का गद्दार है, हमारा दुश्मन वो है जो इस इदारों का गद्दार है, और इंशाअल्लाह हम इसकी मुकम्मल हिमायत करते हैं और जो इसकी मुखालफत करते हैं उसको हम ये कहना चाहते हैं कि खुदारा इस वतन पे रहम खाओ। इस वतन में, इस 25 करोड़ अवाम में सिर्फ 25 लाख अवाम साहिब इख्तिदार होगी, मालदार होगी। बाकायदा 24 करोड़ 75 लाख अवाम जो है वो मजदूर पेशा है, गरीब तबके के लोग हैं।
تو ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنے تمام دفاعی اداروں پہ، چاہے وہ رینجرز ہے، ایئر فورس ہے، نیوی ہے، پولیس ہے، سب ہمارے ادارے ہیں، اسی ملک کے اولاد ہے، اسی ملک کے بچے ہیں، باہر سے کوئی نہیں آیا، تو ہم اس کی حمایت کرتے ہیں جی، بالکل کرتے ہیں. سر آپ نے انڈیا کی بات کی ہے، انڈیا کے وفاقی اپنا دفاع نے جو بیان دیا ہے سندھ کے حوالے سے، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، ہنسی آتی ہے رام راج سنگھ صاحب پہ. پہلے تو اس کا وہ سٹائل دیکھو بات کرنے کا، ایسے لگتا ہے جیسے ابھی کسی کیتا باڑی سے آ کے کپڑے اس نے چینج کیے اور اسپیکر کے سامنے کھڑا ہو گیا اپنی مائک کے سامنے. جس طریقے سے وہ گفتگو کر رہا ہے اور ہنسی اسے آ نہیں رہی ہے، اور وہ زبردستی ہنسائی اپنے آپ کو ہنس رہا ہے کہ لوگ تالیاں بجا رہے ہیں کہ میں نے چھوٹی منہ اور اتنی بڑی بات کہہ دی. بات یہ ہے الحمدللہ، صبح سندھ ہو، صبح پنجاب ہے، صبح خیبر پختونخوا ہے، صبح بلوچستان ہے، صبح گلگت بلتستان ہے، اس کے علاوہ کشمیر ہے ہمارا، اور جتنے ایریاز ہیں جو کہ اس سرزمین اسلام و پاکستان کا حصہ ہے. الحمدللہ مجھے بڑا فخر ہے کہ آج میرا سندھ کا رہنے والا سندھی بھائی جو ہے اپنے وطن سے پیار کرتا ہے. آج سندھ کے تمام بارڈر کے اوپر ہمارے جتنے فورسز، جتنی چوکیاں ہیں، الحمدللہ سندھ کی عوام اور وہ فورسز ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور بھائی چارگی کا درس دیتے ہوئے ان غداروں کو، اس دشمن کو الحمدللہ منہ توڑ جواب دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں، سندھ نہ کسی کا باپ لے سکتا ہے، لینا تو بہت دور کی بات ہے. اب جب اس رام راج سنگھ نے یہ جو الفاظ ادا کیے، ہو سکتا ہے کہ اس کی زندگی جو ہے اس کا اختتام ہو جائے، کیونکہ وہاں موجود بھی الحمدللہ، انڈیا میں موجود بھی الحمدللہ صبح سندھ اور صبح پنجاب اور صبح خیبر پختونخوا، صبح بلوچستان سے پیار کرنے والے لوگ موجود ہیں، جو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، جو اس سرزمین سے پیار کرتے ہیں، جو اس سرزمین کو اپنی ماں سمجھتے ہیں. تو انشاءاللہ یہ باتیں ہیں، باتوں ہوا تھی، ہوا میں ہوا ہی چلی گئی، اور جب بند کمرے میں آئے تو نہ ہوا رہی نہ بات رہی. انشاءاللہ پاکستان پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان رہے گا، پاکستان زندہ باد رہے گا، زندہ باد بولیں گے، اور انشاءاللہ تا قیامت قائم رہے گا، اور انشاءاللہ پاکستان زندہ باد بولیں گے. سر سندھ کے گورنر کو ہٹانے کی جو ہے نا وہ باتیں چل رہی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہو کہ سندھ کے گورنر کو ہٹنا چاہیے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے، کامران تسوری صاحب پچھلے بڑے برس سے وہ گورنر سندھ رہے ہیں، تو میں یہ بات ضرور کہوں گا کہ وہ عوامی گورنر ہے. اس کی جو ایکٹیویٹی ہم نے دیکھی، اور ہر انسان کے اپنے معاملات ہیں، اپنی چیزیں ہیں، جو بھی وہ کرے، مگر میں نے انہیں کبھی بھی ایسے مقامات یا ایسے اس میں نہیں دیکھا کہ جہاں انہوں نے عوام کا دل توڑا ہو یا عوام کی مخالفت کی ہو. ہمیشہ عوام میں مل جل کر وہ رہے ہیں. تو اور تو وفاق کے فیصلے ہیں جو بھی ہیں وہاں سے ہوتے ہیں، اس میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. مگر یہ بات ایک تحریک جوانان جنرل حمید گل کی تحریک، عبداللہ حمید گل چیئرمین ہے ہمارے، ہم یہ بات ضرور کہیں گے کہ کامران تسوری صاحب نے اچھا وقت گزارا، اور اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا کرے، اور اللہ انہیں کامیابی اور کامرانی نصیب کرے. سر بہت بہت مہربانی کہ آپ نے ہمارے چینل کو وقت دیا. تھینک یو.